बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं कि अरब रियासतों ने मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर और सरबराह मोहम्मद बिन ज़ायद के साथ रास्ते अलग करने का बड़ा ऐलान कर दिया है। नाज़रीन, इस वक्त अरब रियासतों के अंदर ये क्या मामला चल रहे हैं, इस वक्त शेख राशिद अल मखदूम और शेख अल कासमी ने, सुल्तान अल कासमी ने जो बड़ा बयान दिया है, इसके बाद क्या तमाम अरब रियासतें जो हैं वो मुत्तहिदा अरब अमारात का हिस्सा बनने की बजाय अलग अलग से स्टेट्स बनने जा रही हैं। कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं, ये आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी तरफ एक और बड़ी और अहम तरीन खबर है कि दो इस्लामी ममालिक के दरमियान जंग छिड़ गई है। नाज़रीन, बड़ा हमला किया गया है शाम के ऊपर। इसकी तमाम तर डिटेल्स भी आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेज़ी से बदल रही है और आज के दुश्मन कल के दोस्त, कल के दोस्त आज के दुश्मन बनते जा रहे हैं। नाज़रीन, अरब अमारात के हवाले से आपको पता है कि जो हालिया दिनों में उनकी जानिब से फैसले किए जा रहे हैं, उन फैसलों की वजह से अरब अमारात जो है वो सफारती तन्हाई का शिकार होता जा रहा है। जो हालिया दिनों में फैसले किए गए, एक तो दिफाई मुआहिदा इसराइल के साथ, पाकिस्तान जैसे अहम तरीन इत्तेहादी और दोस्त मुल्क के साथ जो है वो फासले जो है वो अलग अलग कर लेना, जिस तरह की सूरत हाल बनी हुई है उसमें पाकिस्तान और अरब अमारात के ताल्लुकात के अंदर सरदमहरी और मज़ीद जो पाकिस्तानी शहरियों के बारे में बड़े बड़े फैसले किए जा रहे हैं, ये वो चीज़ें हैं जिन्होंने अरब अमारात को पीछे हटा दिया। और फिर ओपेक जैसा अहम तरीन जो इत्तेहाद है जिसमें तकरीबन पिछले 60 साल से तमाम ममालिक जो है वो इकट्ठे थे, वहाँ से खुद को अलग कर लेना और अब नाज़रीन OIC से भी ये अलग हो रहा है। तो जिसके बाद तमाम जो अरब रियासतें, नाज़रीन की 7 रियासतें जो हैं वो मिलके एक मुत्तहिदा अरब अमारात बना हुआ है, जिसमें दुबई है, शारजा है, अबू धाबी है, इसी तरह से दीगर रियासतें हैं। तो अब नाज़रीन दो अहम तरीन लीडरान हैं शारजा और अबू धाबी के, शेख राशिद अल मखदूम और उसके बाद शेख सुल्तान अल कासमी। उन्होंने बड़ा बयान दिया। उन्होंने कहा है कि जो हुक्मरान या फिर जो बंदा जिसको जिम्मेदारी दी जाए और वो एक अपने ज़ाती अना के लिए कौमी मुफादात को ना देखे बल्कि अपनी ज़ाती अना को सबसे ज़्यादा मुकद्दम ठहराए, तो वो लीडर नहीं हो सकता। उन्होंने सवालात उठाए मोहम्मद बिन ज़ायद की जानिब से उठाए जाने वाले हालिया इक़दामात पर, जिस पर उन्होंने कहा कि उनके जो है खुद पसंदाना किस्म के और ज़ाती मुफादात पर मबनी जो फैसले हैं उसने अरब अमारात को न सिर्फ आलमी सतह पे तन्हाई का शिकार कर दिया बल्कि अरब ममालिक में उसे बिल्कुल अलग कर दिया है, बिल्कुल साइड पे कर दिया है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि उन्होंने कहा है कि इस तरह की पॉलिसीज़ के साथ हम नहीं चल सकते। नाज़रीन, ये बहुत बड़ा धचका है। ये दो अहम तरीन रियासतें जिसमें अबू धाबी और शारजा हैं और इनके हुक्मरानों की जानिब से अदम एतमाद का इजहार कर देना बिन ज़ायद पर और उनकी पॉलिसियों के ऊपर सख्त तनकीद करना कि हम उसका साथ नहीं दे सकते, क्योंकि हालिया दिनों में जो खुद को ये अरब रियासतों से अलग कर रहा है, जो ये अफ्रीकी ममालिक के साथ मुआहदे कर रहा है, जो इसने दिफाई मुआहदा किया है और जो ईरान के खिलाफ ये खड़ा हुआ है, तो इससे न सिर्फ खित्ते के अंदर अरब अमारात तन्हाई का शिकार हो गया बल्कि आलमी सतह पे भी उसकी साख को बड़ा नुकसान पहुंचा है। जिसके बाद नाज़रीन अब मुमकिन तौर पे आपको याद होगा कि शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने कुछ अर्सा पहले अरब की जो तमाम रियासतें हैं मुत्तहिदा अरब अमारात की, उनके जो हुक्मरान हैं उनके साथ मुलाकातें की थी, उनके साथ राबते हुए थे और मैंने आपको बताया था कि इस वक्त बिन सलमान ये कोशिश करेंगे कि मोहम्मद बिन ज़ायद जो कि मुसलमान ममालिक के ख़िलाफ़ जो है वो अमरीकी और इसराइली मार्ग पे इक़दामात उठाते हैं, उनके खिलाफ जो है वो बाकायदा तौर पे अरब रियासतें जो हैं उनके जो सेंटिमेंट्स हैं उनको जानने की कोशिश की गई और अब उन्होंने बाकायदा तौर पे इनके खिलाफ ऐलान जंग किया है। नाज़रीन, क्या ये अरब रियासतें अब टूटने जा रही हैं और मुत्तहिदा अरब अमारात की बजाय ये अपनी सिर्फ अलग अलग स्टेट्स के हुक्मरान बन जाएंगे? तो नाज़रीन, इसके काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं,
کیونکہ جو بن زیاد ہیں اس نے جس طرح سے دشمنیاں پالی ہیں، جس طرح سے عرب ممالک کے خلاف جنگ میں دشمنوں کا ساتھ دیا ہے، یہ تمام تر چیزیں ایسی ہیں جو کہ آنے والے دنوں کے اندر عرب امارات کو ایک ایسی تباہی سے دوچار کر سکتی ہیں جس کے بارے میں شاید انہوں نے سوچا بھی نہیں ہوگا۔ تو ناظرین، یہ ایک بڑا دھچکا ہے، اور خاص طور پہ جب آپ الگ سے راستے اختیار کرتے ہیں، تمام اتحادیوں کو، اپنی اسٹیٹس کے تمام لوگوں کو ساتھ ملائے بغیر، تو پھر صورتحال ڈیفرنٹ ہوتی ہے، پھر اسی طرح کے ریزلٹس آتے ہیں۔ تو یہ ناظرین بہت غیر معمولی خبر ہے جو اس وقت آ رہی ہے، اور عرب امارات اس وقت ٹوٹتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر ہے، اور وہ ہے عرب ممالک میں اردن نے شام کے اوپر حملہ کر دیا ہے۔ اردن کی ایئر فورس کی جانب سے جو مسیح کا ایریا ہے اور اس کے بعد شبہ کا علاقہ ہے، ان کے اوپر، سرحدی علاقوں کے اوپر بمباری کی گئی ہے، اور وہاں پہ بڑی تباہی مچائی گئی ہے۔ ناظرین، سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اردن کی جانب سے اچانک یہ کیوں کیا گیا؟ پہلی بات تو یاد رکھیے گا کہ جب کسی ملک کے اندر جو ہے وہ کٹ پتلیاں حکومتیں ہوتی ہیں، تو وہاں پہ جو اس کو جو مرضی ٹھوک دے اسے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اب آپ اندازہ لگائیے کہ جس طرح کا شام کے اندر حکمران ہے یہ جولانی، جس کے بارے میں امریکہ کا کہنا ہے کہ وہ ہمارا بچہ جمہور ہے، ہم اسے لے کے آئے ہیں، تو اس کے بعد شام کی اندر آپ کو پتا ہے کہ کبھی تو اسرائیل کی جانب سے حملہ کر دیا جاتا ہے، کبھی جو ہے اردن کی جانب سے اٹیک کر دیا جاتا ہے، کبھی کسی کی جانب سے حملہ کر دیا جاتا ہے۔ تو سابقہ حکومت جو بشار الاسد کی تھی، ان کے جو بھی حالات تھے یا جو بھی معاملات تھے، لیکن وہاں پہ جو اس طرح کی کم از کم سچویشن جو ہے وہ نہیں ہوتی تھی، جواب دیا جاتا تھا۔ اب جو ہے وہاں سے کوئی جواب نہیں آتا۔ اب ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اردن کی جانب سے جو موقف اختیار کیا گیا ہے، اردن نے کہا یہ پری ایمپٹیو اٹیک تھا، کیونکہ ہم نے ان کو بتایا تھا شام کی حکومت کو ہم حملہ کرنے جا رہے ہیں، کیونکہ جو شام کی سرحد ہے وہاں سے جو منشیات ہیں، وہ بنانے والی فیکٹریاں اور وہ جو منشیات ہے وہ ہمارے ملک میں بھیجی جاتی ہے، اور اسی وجہ سے ہم نے اس کو نشانہ بنایا ہے۔ وہاں پہ جرائم پیشہ افراد کافی زیادہ رہتے ہیں۔ ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں، چونکہ اردن نے امریکی فوجی اڈے، یعنی اس جنگ کے دوران، ایران کے خلاف جنگ میں اردن ہی سب سے بڑا ان کا ایئر بیس رہا ہے، مین جو ایئر بیس ہے وہ اردن کی رہی۔ اب جو ان کی جانب سے حملہ کیا گیا، ڈیفینیٹلی اس کے پیچھے امریکہ اس کے کھڑا ہوا ہے کہ جہاں پہ حملہ کرنا چاہو تم کرو، کیونکہ تم نے ہمارے ساتھ وفاداری کی ہے۔ تو یہ اس وقت ناظرین تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اب آپ کو یاد ہوگا کہ کچھ دن پہلے جو شامی سرحدیں ہیں ان کے قریب، یعنی سعودی عرب شام کی سرحد کے قریب اسرائیلی طیاروں کو پاکستانی شاہینوں نے شٹ اپ کال دی تھی اور لاک کیا تھا، اور وہاں سے نکل جانے کے لیے کہا تھا، اور باقاعدہ طور پہ وہ ایئر فورس وہاں سے نکل گئی تھی۔ تو اس وقت ناظرین یہ جو اردن کی جانب سے حملہ کیا گیا ہے، یہ ایک نئے خطرے کی گھنٹیاں ہیں شام کے اوپر حملوں کے حوالے سے۔ لگتا ہے کہ اردن بھی کچھ علاقوں کو اپنے قبضے میں لینے کی اس وقت پلاننگ کر رہا ہے، اور جب یہ ڈیفینیٹلی کریں گے تو آگے سے ریزسٹنس کسی قسم کی ہونی نہیں ہے، کیونکہ آگے جو ہے امریکہ کا خود اپنا بچہ جو مرا بیٹھا ہوا ہے۔ تو یہ اس وقت ناظرین تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔